کہ یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. ہر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے. تو اس کا مطلب ہے جو کمزور ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتا تھا یا اس کا کیا ہوتا تھا، اس کا انجام کیا ہوتا تھا. تو معزز سامعین، جیسے ہمارے ساتھ ہیں محمد رضوی صاحب، آج پھر سے موجود ہیں اور ہم اپنے پروگرام کا جو آغاز کر رہے ہیں تلاوت کلام پاک سے کر رہے ہیں. تو میں محمد رضوی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ کلام پاک کی تلاوت فرمائیں اور ہم سب وہ سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو. سبحان اللہ. عالم الغیب والشہادہ. سبحان اللہ. هو الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. واللہ الذی لا الہ الا هو. سبحان اللہ. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان اللہ. سبحان اللہ عما یشرکون. سبحان اللہ. هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى. سبحان اللہ. يسبح له ما في السماوات والأرض. اللهم زد فزدنی. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ. سبحان ماشاء اللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. جیسے میں نے آپ کو اپنے لاسٹ ایپیسوڈ میں بتایا تھا کہ ہم بات کریں گے اسلام سے پہلے معاشرہ کیسا تھا. آج پھر سے مدعو کیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں صاحبزادہ فیاض الحسن صاحب اور ان سے ہم سوالات کریں گے. جیسے لاسٹ آپ نے ایپیسوڈ میں دیکھا کہ ہم نے جیسے اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آمد ہے وہ ناگزیر کیسے ہو چکی تھی، کہ ان کا آنا ضروری کیسے تھا، اس کے متعلق ہم نے کافی سوالات اور جوابات ان سے جانے. آج ہم آپ کے ساتھ دوبارہ مخاطب ہیں فاز مسافر کے پلیٹ فارم سے اور علم کی دنیا سے ہیں. اور آج اسی سلسلے کی کڑی میں ہماری ایپیسوڈ نمبر سیریز نمبر 2 ہے. یہ سوالات ہیں ہمارے جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہیں اور علم کی دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں. جیسے آج ہم مولانا صاحب سے جاننا چاہیں گے کہ عرب معاشرے کی اصل میں بنیاد کیا تھی اس وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث نہیں ہوئے تھے. تو اس وقت عرب معاشرے کی جو بنیاد تھی وہ کیا تھی؟
नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सरे महफिल करम इतना मेरी सरकार हो जाए, सरे महफिल करम इतना मेरी सरकार हो जाए, निगाहें मुंतजिर रह जाएं और दीदार हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फना इतना तो हो जाऊं मैं तेरी ज़ात आली में, फना इतना तो हो जाऊं जी जी। मैं तेरी ज़ात आली में, जो मुझको देख ले उसको तेरा दीदार हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी। तो मैं आज फिर आपके सामने अपने मोहसिन, अपने मोहतरम भाई सिद्दीक कुरैशी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज की दूसरी नशिस्त के अंदर उन्होंने इल्म की दुनिया में, जिसके मैं और आप सारे तालिब हैं, दावत दी। तो आपने जो सवाल किया, इस्लाम से पहले अरब मुआशरे की बुनियाद क्या थी, तो मैं उसके लिए अर्ज करता हूँ कि इस्लाम से पहले अरब मुआशरे की जो बुनियाद थी वो कबायली निज़ाम पर थी, जहां नसब, ताकत और कबीले की बर्तरी को ही हक समझा जाता था। इंसाफ, कानून और अखलाक के बजाय ताकतवर कबीला कमजोर पर गालिब आता था। ये इस्लाम से पहले अरब मुआशरे की बुनियाद थी। जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। तो सर हम मज़ीद ये जानना चाहेंगे, कानून और जो फैसले होते थे उस वक्त किसके हाथ में होते थे? जी, तो आपका दूसरा सवाल है कि इस्लाम से पहले जी बिल्कुल ऐसे ही है जी। अरब में कानून और फैसले किसके हाथ में होते थे? इस्लाम से पहले अरब मुआशरे में कानून और फैसले ताकतवर कबीले जो होते थे, कबायली सरदारों के हाथ में वो निज़ाम था। यहाँ ताकत ही कानून समझी जाती थी, जो सारे मामलात थे वो ताकत ही की बुनियाद पर होते थे। तो इसका मतलब है जो कमज़ोर है वो कहाँ पे स्टैंड करता था, अंजाम क्या होता था? कि इस्लाम से पहले कमज़ोर जो इंसान होता था उसका अंजाम क्या होता था? तो इस्लाम से पहले अरब मुआशरे में कमज़ोर इंसान जुल्म, जिल्लत और इस्तेहसाल का शिकार होता था और उसे कोई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं था। ये इस्लाम से पहले के जो निज़ाम था कबायली, उसमें ये एक कमज़ोर इंसान का अंजाम होता था। तो ये जो कबाइल होते थे उस वक्त, मतलब ये किस तरह के, इनका मैकेनिज्म क्या होता था? देखिए, उसमें क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जो मामलात थे वो और थे। मेरे आका की आमद जैसे हुई तो जुल्मत, अंधेरा रोशनी में तब्दील हो गया। आपने इंसानी कदरों को जो जिल्लत का सामना कर रही थी, आपने उसको लोगों को एजुकेट किया, इल्म दिया, जिससे वो मुआशरा जो बदहाली का शिकार था वो बिहम्दि ताला हुजूर की आमद के बाद वो मुआशरा, जिसमें आप देख सकते हैं कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी, जिस तरह आप देख सकते हैं सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी कि इस्लाम से पहले आप क्या थे और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में आने के बाद, इस्लाम कबूल के करने के बाद आपकी जो ज़िंदगी थी उसमें क्या तब्दीलियाँ हुई। तो इसी तरह आपने पूरे मुआशरती निज़ाम को तब्दील कर दिया। तो ये सारा आपकी आमद की बरकत से था। और इसका आखिर जो होता है वो नात शरीफ पे होता है, जो हदियतन, तोहफतन, नज़रानतन हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करते हैं। तो उसकी सादत हमेशा से जो हासिल करते आए हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं साहबजादा मोहम्मद रिजवी साहब। ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, सुभान अल्लाह। कि यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया।
ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا کہ یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا واہ کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا اور دنیا کے سلاطین بیکاری کہ دنیا کے سلاطین بیکاری ہیں بیکاری سرکار بنایا تمہیں سرکار بنایا ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا سبحان اللہ واہ واہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے عورت کو کیا ملکیت سمجھا جاتا تھا. آج کے پروگرام کے پوچھے جانے والے ایم سی کے آڈینس کے لیے اسلام سے پہلے عرب معاشرے کی بنیادی شناخت کیا تھی؟ فیصلے اور قانون کس کے ہاتھ میں تھے؟ سب سے زیادہ مظلوم طبقہ کون سا تھا؟ تو ان سوالات کے جوابات دے کے آپ انعامات کے حقدار ہو سکتے ہیں. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام علم کی دنیا مسافر 1800 یوٹیوب چینل کے پلیٹ فارم سے. اس لیے آپ ہمارے نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ریڈی رہیں. اور آپ بھی اگر جیتنا چاہتے ہیں، ون کرنا چاہتے ہیں، انعامات جیتنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑے رہیں. تو دیکھتے رہیے، سنتے رہیے ہمارے اگلے ایپیسوڈ میں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. میں ہوں محمد صدیق قریشی. والسلام علیکم.